फात साहब, नए नए दिनों के साथ नए नए इश्यूज खड़े होते जा रहे हैं और टॉप स्टोरीज पे आते हैं। एड हॉक जजेस का एक नया तनाज़ा शुरू हो गया। बिल्कुल, और ये मामला जो है ये और ज़रा थोड़ा पेचीदा होता जा रहा है। तो इसमें इसके बहुत सारे पहलू हैं, वो अब सामने आ रहे हैं। तो अब हमने फिगर आउट ये करना है कि ये मामला किधर जाएंगे। क्लाइमेक्स है मेरे ख्याल में अभी नहीं, अभी और बड़ा कुछ होना है। अच्छा। जरा देखते हैं अभी किधर जाते हैं मामला। और लग रहा है कि इदारों में तनाव बढ़ता जाएगा आने वाले वक्त में। ये सब कुछ उसी तरफ पॉइंट कर रहा है, क्योंकि कोई भी जो इदारा है या कोई भी जो शख्स है वो लगता नहीं है बतूल के वो किसी भी कॉम्प्रोमाइज़ के लिए रेडी हैं। तो वो एक अलग मुश्किल सूरत हाल डेवलप हुई हुई है। ज़रा उसके भी वन बाय वन इन सब एंगल्स आज को डीप एनालिसिस करेंगे आज। तो ये एड हॉक जजेस का मशवरा, इसका परसेप्शन, ये कंसीव क्यों किया गवर्नमेंट ने? देखिए, अब इस वक्त इशू ये है कि पहले तो थोड़ा सा फैक्ट्स है ना वो अपने व्यूज़ के सामने रखते हैं। पहली बात तो ये कि कल जुमा है और कल जो जुडिशल कमीशन है उसकी जो मीटिंग है उसको कॉल किया हुआ है। वहाँ पे ये फैसला होना है एड हॉक जजेस का। उसमें जो है वो जुडिशल कमीशन में जो हुकूमत है और उसके नंबर्स ज़्यादा हैं, तो अगर चीफ जस्टिस साहब जिन एड हॉक जजेस को चाहेंगे उनके पास हो उतने वहाँ पे वोट्स हैं कि वो कर सकते हैं। अच्छा, अब देखिए उसमें और अब जाहिर बात है अपडेट तो ये है कि जो 4 नाम दिए थे चीफ जस्टिस साहब ने एड हॉक जजेस के लिए, उसमें से 2 जो हैं जस्टिस मुशीर आलम और जस्टिस मकबूल बाकर, इन्होंने तो माजरत कर ली है। और जो बाकी दोनों थे जस्टिस मज़हर आलम खान मियाँ खेल और जस्टिस सरदार तारिक मसूद, इन्होंने अभी आमादगी का इजहार किया है। देखिए अभी मज़ीद 2 भी करेंगे। अब एक तनाज़ा खड़ा हो गया और तनाज़ा ये है कि सुप्रीम कोर्ट ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि जी हमें ज़रूरत है, क्योंकि पेंडेंसी बहुत ज़्यादा है केसेस की। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने एक बहुत बड़ा इस पर इशू खड़ा कर दिया है और आज उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल हम इसको अपोज्ड हैं, नहीं होने चाहिए। अच्छा, अब इसमें बल्कि अगर जो इन्होंने आज कहा बैरिस्टर गौहर साहब ने, वो भी अगर सुनवा दें व्यूअर्स को, क्योंकि उसके कॉन्टेक्स्ट में फिर थोड़ा सा तज्जिया करते हैं कि मामला किधर जा रहा है। अब बदनीयती का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल करें। अच्छा, अब देखिए मामला क्या है। पहली बात तो बतूल ये इस्टेब्लिश कर लें कि ये जो एड हॉक जजेस हैं ये एक आईनी जो है आईनी तौर पर ये बिल्कुल इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। आइन का जो एक जो आर्टिकल है वो बड़ा क्लियरली जो है वो ये कहता है, आर्टिकल 182 अपॉइंटमेंट ऑफ एड हॉक जजेस, और वो ये कहता है कि अगर किसी वक्त अदालत के जजों को कोरम पूरा ना होने की वजह से इस अदालत का कोई इजलास मुनक्किद करना या जारी रखना मुमकिन ना रहे, या किसी दूसरी वजह से ये ज़रूरी हो कि अदालत उज़्मा के जजों की तादाद में आर्जी तौर पर इजाफा किया जाए, तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान जुडिशल कमीशन की मुशावरत से, जैसा कि आर्टिकल 75 की में फराहम किया गया, तहरीरी तौर पर सदर की मंजूरी से किसी ऐसे शख्स को जो इस अदालत के जज के ओहदे पर फाइज रहा हो और उसके मज़कूरा ओहदा छोड़ने के बाद 3 साल का अरसा ना गुजरा हो, उससे ये दरख्वास्त कर सकता है वगैरह वगैरह आगे वो कहा। तो बुनियादी तौर पर आर्टिकल 182 जो है बतूल वो बिल्कुल क्लियरली कहता है कि आप एड हॉक जजेस ले सकते हैं और इसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। तो फिर प्रॉब्लम क्या है? सवाल ये बनता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या इशू है? इसको आपको जोड़ना पड़ेगा जो अभी फैसला आया है, कौन सा मखसूस नशिस्त वाला। एक ही आजकल एक ही फैसले की बात हो रही है, इसके अलावा तो कोई बात ही कोई नहीं हो रही। नाइटमेयर बन गया है गवर्नमेंट के लिए और पीटीआई के लिए तो एक खुश ठंडी हवा का झोंका है। अच्छा, अब उसमें देखिए डिवाइड क्या था। उसमें था डिवाइड 8-5 का, और वो डिवाइड जो है वो अगर हम स्क्रीन पे भी लोगों को दिखा सकें, उस डिवाइड की वजह से जो है ये जो है अब ये थोड़ा सा पेचीदा हो गया है उसकी टाइमिंग की वजह से। अब ये देखिए ये जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, ये 8 जजेस जो पहली रो में आ रहे हैं ये वो हैं जिन्होंने पीटीआई के हक में फैसला दिया। जो आपको 5 नज़र आ रहे हैं दूसरी कॉलम में जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान शामिल हैं, इन्होंने जो है ये माइनॉरिटी इनका व्यू था। और जो उसके बाद जो तीसरा कॉलम है उसमें जो 4 आपको जजेस नज़र आ रहे हैं ये वो हैं जो इस फुल बेंच में किसी भी वजह से नहीं शामिल हुए थे। तो ये टोटल 17 का बेंच है, फुल बेंच, और उसमें 8-5 का फैसला आया, यानी कि 13 जजेस थे। बाकी 4 जो राइट कॉलम में है, थर्ड कॉलम में, वो इसमें नहीं थे। अब अगर फुल कोर्ट बनता है तो 17 बनते हैं।
17 میں سے اگر 4 ایڈ ہاک ججز آتے ہیں جو ہم نے آخری کالم میں ابھی جو آپ کو نظر آ رہے ہیں, اس میں 2 نے تو حامی بھر لی ہے, اور اگر اوریجنلی جو 4 کی ریکویسٹ ہے تو اگر 2 اور ایڈ ہوتے ہیں اور 4 آتے ہیں تو پھر 21 جو ہے وہ ججز کا ٹوٹل فل کورم ہو جائے گا. 17 آلریڈی جو فل ججز ہیں باقاعدہ, اور 4 یہ ایڈ ہاک 21 ہو جائے گا. اب اگر چیف جسٹس صاحب, جو امپورٹنٹ بات ہے بطول یہ کہ چیف جسٹس صاحب یہ جو 8-5 کا فیصلہ تھا نا, اس میں وہ مائنورٹی میں تھے, تو ایک تاثر یہ بنا کہ جی چیف جسٹس صاحب couldn't carry the court with him. ایک یعنی ایک کنکلوژن ہے, تجزیہ ہے. Is it to balance out the dissent? نہیں دیکھیے, وہ نارملی تو یہ ہوتا ہے نا کہ جی چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ میجورٹی آف دا کورٹ جو ہے وہ ان کا جو اوپینین ہے اس کے ساتھ جائے گا. مطلب ایک عام ایک یعنی تاثر ہوتا ہے, ضروری کہ ایسا ہو, نہیں ہوا اس باری میں. تو اب جو اس پہ جو ایک جو یعنی کہ میں کہوں گا کہ جو خطرہ پی ٹی آئی کو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جی یہ ایڈ ہاک ججز اس لیے آ رہے ہیں تاکہ جو سپریم کورٹ کی جو نمبرز گیم ہے وہ کو بیلنس ہو جائے. اچھا, اب اگین پی ٹی آئی کا موقف ہے, وہ یعنی کھل کے نہیں کہہ رہے, لیکن ان کا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ اگر یہ مزید ایڈ ہاک ججز آتے ہیں اور وہ سارے ایسے آتے ہیں جو چیف جسٹس صاحب کا جو نقطہ نظر ہے اس کے حامی ہوں گے, تو پھر فل کورٹ کیری کا اگر فل کورٹ اگر کوئی کیس سن رہا ہے اور اس کی 21 اسٹرینتھ ہے تو فل کورٹ کی بشمول 4 ایڈ ہاک کے, تو پھر جس طرف 11 جج جائیں گے 21 میں سے 11 کریں, ہم خیال ہونا ضروری ہے. نہیں وہ مطلب اگین اب یہ تو تجزیہ ہے نا, ہم خیال ہونے کے لیے اگر ان کے ساتھ اب یہ وہ ان کا خطرہ ہے, یہ ہم تو نہیں کہہ رہے کہ ٹھیک ہے بھئی ایڈ ہاک ججز کی جو ریزن دی جا رہی ہے کہ پینڈنسی ہے, وہ ریزن تو درست ہے پینڈنسی, اور ایڈ ہاک ججز کو اپوائنٹ کرنا جو وہ آئین کے عین مطابق ہے, تو اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ چونکہ بڑا ٹرکی اور اس کو سمجھ کے تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آئے, میں نے اسپوک ٹو فیو پیپل, تو انہوں نے کہا جو پینڈنسی والا ایشو ہے پرانا ایشو ہے, دس از ناٹ این ایمرجنسی دیٹ کیسز آر پینڈنگ. اسی لیے یہ ایک خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ ایکچولی ایڈ ہاک ججز کو لانے کا جو مقصد ہے وہ یہ نہیں ہے, کچھ اور ہے. بہرحال اب جو ہم تو کسی کی نیت تو نہیں جان سکتے نا, اب اس پہ یہ پرابلم تھوڑا سا ہو رہا ہے. اب چلیں آگے, یہ جو ایڈ ہاک والا معاملہ ہے اس کو اگر آپ جوڑیں ان اے لارجر ایشو کہ جو یہ جو ابھی ہم نے اسکرین پہ دکھایا ہے, جو 8-5 کا فیصلہ آیا اور جس طریقے سے یہ ڈویژن آیا ججز میں, اس سے حکومت وقت کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا, اور دھچکا یہ لگا کہ ان کی جو 2/3 کی جو اکثریت انہیں ملی ہوئی تھی نیشنل اسمبلی میں, جس کے ذریعے وہ بہت بڑے بڑے کانسٹیٹیوشنل چینجز کر سکتے تھے, وہ اب نہیں کر سکتے. کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ جو 2/3 کے ذریعے جو چینجز کرنے تھے اس میں گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ دونوں آپس میں کولیبوریٹ کر رہے تھے, وہ ساتھ یہ کرنا چاہ رہے تھے. تو چنانچہ حکومت وقت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں بہت ناخوش ہیں جس طریقے سے یہ فیصلہ آیا ہے. اب اس کے نتیجے میں اب ہر طرح کی مختلف جو ہیں وہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں, اور اس میں ان باتوں میں جو یعنی جلتی پہ تیل پھینکنے کو کہیں یا جو بھی کہیں, وہ ہمارے کولیگ بھی ہیں, ہمارے دوست بھی ہیں, ہمارے پروگرامز اور بیشتر آتے ہیں, ویری نائس آف ہم, منیب فاروق صاحب, انہوں نے کل ایک جو ہے وہ ایک اپنی خبر دی جو پھر کل بڑی وائرل ہوئی ہے. اس خبر کی وجہ سے یہ جو معاملہ ہے جو ہم بات کریں ججز کے نمبرز کا, یہ اور زیادہ بڑا ہو گیا. اچھا, اب یہ کہنا کہ جی یہ اس طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی فیصلہ آ گیا تو کیا ہوگا, نہیں مانیں گے, کون سا ہم نے جو 90 دن میں الیکشن کرانے تھے وہ فیصلہ تھا وہ مان لیا. اب یہ جو بات ہے اس سے ایک دم ایک تاثر بطول کیا پیدا ہو رہا ہے کہ یہ اب ایک طرح کا کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہو رہا ہے کہ بھائی سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ نہ مانیں, یعنی جو ایک آپ کا آئینی نظام ہے اس کے تحت تو ممکن ہی نہیں ہے. بلکہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آرٹیکل 190 ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ آرٹیکل ہے, اور یہ اگر کسی کو تھوڑا سا بھی ابہام ہو تو ہم یہ آرٹیکل 190 کے بارے میں ان کو اگر بتائیں تو تھوڑی سی چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی, اور ہم لوگوں کو دکھا بھی رہے ہیں. اور یہ اسکرین پہ نظر آ رہا ہے, اور اس میں بالکل کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ عدالت عظمیٰ کی معاونت میں عمل پورے پاکستان کی عاملہ اور عدلیہ کے تمام حکام عدالت عظمیٰ کی معاونت کریں گے.
ایک تو بطول اس طرح کے پروگرام کروا کے آپ نے ہمیں بھی اور آپ وکیل آپ بن چکے ہیں, آپ کو ماننا پڑے گا. میں یہ آئین کو پڑھ کے میں آپ کو جو ہے وہ, اور اوپر سے آج کل آپ نے کالی جو ٹائی لگانا شروع کر دی ہے نا, یہ آپ کا جو مقصد ہے اس کو پورا کر کے رہے گی. یعنی میں وکالت پڑھے بغیر جو ہے وکیل بن چکے ہیں آپ. چلیں.